नाज़रीन, यमन ने अमेरिका पर बाकायदा जंग डिक्लेयर कर दी है और ये अनाउंसमेंट उस वक्त यमन की जानिब से सामने आ रही है जब ट्रंप ने कुछ ही घंटे पहले ये कहा था कि यमन की तरफ से जो भी अटैक किया जाएगा उसको असल में ईरान की तरफ से अमेरिका के ऊपर हमले के तौर पर जब देखा जाएगा और हम जो अटैक करेंगे वो आगे से ईरान के ऊपर जाकर जब अटैक करेंगे। वैसे तो ये एक अजीबो गरीब सा जवाब था कि आप पहले एक मुल्क के ऊपर हमला करें, फिर उसके जवाबी अटैक को किसी तीसरे मुल्क पर हमले के लिए जवाब बना ले। यानी आपने यमन के ऊपर अटैक किया, यमन ने जवाबी अटैक किया, अब यमन के जवाबी अटैक को जवाब बनाया गया कि ईरान के ऊपर हम अटैक करेंगे। तो व्हाट्सएवर जो भी उनका भोंडा बयानिया था, यमन ने इस वक्त अमेरिका के ऊपर बाकायदा जंग डिक्लेयर कर दी है। उन्होंने कहा कि अब ये कोई टिट फॉर टैट नहीं होगा, अब ये फुल स्केल वॉर है अमेरिका के साथ और फुल स्केल लेवल के ऊपर हम जाकर कन्फ्रंट करेंगे, क्योंकि जो अमेरिका ने एग्रेशन किया है उसका जवाब जो है वो यही बनता है और हम आखिरी हद तक अमेरिका के साथ लड़ेंगे जितना हम लड़ सकते हैं, जितनी हमारी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है हम अमेरिका के साथ लड़ेंगे, नतीजा जो भी निकलेगा। और इसी दरमियान ईरान से ये खबर सामने आ रही है कि IRGC को ये ऑर्डर कर दिया गया है कि हजारों मिसाइल इस वक्त हाईएस्ट अलर्ट के ऊपर रख दिए जाएं, क्योंकि अगर ईरान के ऊपर हमला होता है जो किसी भी वक्त हो सकता है, यानी ये ऐसी रातें इस वक्त आने वाली है मिडिल ईस्ट के लिए, एक एक रात बड़ी मुश्किल होने वाली है मिडिल ईस्ट के लिए, किसी भी रात ईरान के ऊपर हमला हो सकता है। ईरान इस तरह से तैयार बैठा हुआ है, तो हजारों मिसाइल ऑर्डर किया गया IRGC को कि वो डिप्लॉय कर दें, क्योंकि इमीडिएट रिस्पांस जो है वो दिया जाएगा। अगर अमेरिका हमला करता है या इजराइल हमला करता है तो फौरी जवाब ईरान की तरफ से दिया जाएगा, फिर उस पर सोचा नहीं जाएगा। तो ये सूरत हाल है। इजराइल ने कहा है कोई सीज फायर नहीं होगा। जो पहले इजराइल थोड़ी सी ये बात कर रहा था जी वो गरीब से बयानी है कि हम तो बस ये एक प्रेशर टूल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, हालांकि सिविलियंस को मारना भी कोई प्रेशर टूल नहीं होता, लेकिन वो ये कह रहे थे कि हम तो जंगबंदी की ये वो। तो इजराइल कह रहा है कि कोई सीज फायर नहीं है और गजा में अब ये प्रॉपर वॉर की तरह मामला जा चुका है। उधर अरब लीग बाकायदा तौर पर मैदान में उतर गई है इजराइल के खिलाफ। ये इस वक्त एक बड़ा फर्क जो आप देख सकते हैं जंग में, वो बुनियादी फर्क ये है कि इस दफा रीजन जो है वो इजराइल के साथ नहीं खड़ा है। इससे पहले ये बात ऑन रिकॉर्ड है, ये स्टैब्लिश है कि रीजन इजराइल के साथ खड़ा हुआ था, फलस्तीन के साथ नहीं खड़ा था, और रीजन की खामोशी ये बेसिकली इजराइल के साथ खड़ा होने की ये सारा सबूत था। लेकिन अब की बार रीजन जो है वो इजराइल के साथ नहीं खड़ा है और उसकी जो वजूहात है वो हम आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन एक बात तय है कि जो अब अरब वर्ल्ड है उनको आना है और इजराइल को जो है वो कन्फ्रंट करना है मुख्तलिफ अंदाज में। अब अरब वर्ल्ड की जानिब से बड़ा सख्त रद्दअमल आया है और इसके बाद असर यह हुआ है कि रशिया की जानिब से बड़ा सख्त रद्दअमल आया। हालांकि पहले रशिया ने एक हल्की स्टेटमेंट जारी की जिसमें कहते हैं बस कंसर्न है और ये वो, लेकिन जब पूरी अरब वर्ल्ड ने सख्त तरीन हार्श तरीन रद्दअमल दिया है उसके बाद रशिया की भी हार्श तरीन स्टेटमेंट जो है वो इजराइल के खिलाफ आई है। तो रीजन किसके साइड के ऊपर खड़ा है ये एक प्राइम फैक्टर जो है वो होगा। तो इस वक्त हंगामी राब्ते मिडिल ईस्ट में भी हो रहे हैं, मिडिल ईस्ट के रशिया चाइना के साथ भी हो रहे हैं, ईरान के अपने इत्तेहादियों के साथ भी हो रहे हैं, ईरान के मिडिल ईस्ट बाकी मालिक अरब वर्ल्ड के साथ भी हो रहे हैं। बेसिकली बड़ा एक मुश्किल टाइम है और हम एक ऐसे टाइम से गुजर रहे हैं कि ये सूरत हाल इमीडिएट ग्रेटर वॉर की तरफ लेकर जा सकती है। यानी अब यमन कह रहा है कि उसने जंग डिक्लेयर कर दी है, तो अगर अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर हिट हो जाता है और उसमें कोई अमेरिकी सिक्योरिटी पर्सोनल जान से जाता है तो अब सोचिए कि ये किस तरह मामला जाएगा और इमीडिएट फिर वॉर छिड़ जाएगी ना, इमीडिएट ग्रेटर वॉर जब छिड़ जाएगी। और जैसे टकर कार्लसन ने कहा कि बहुत ज्यादा हलाकतें अमेरिकन फोर्सेस की हो सकती है, अगर ये हुआ तो फिर न्यूक्लियर वॉर की तरफ भी मामला चला जाएगा। इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि फिर अमेरिका ईरान के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब भी गिरा सकता है अगर इस लेवल की कैपेबिलिटीज हो जाती हैं, जैसे खुद टकर कार्लसन जब वो कह रहे हैं। तो इसलिए दुनिया बड़े नाजुक मरहले से गुजर रही है। जो हम पिछले कई हफ्तों से एक चीज आपके सामने रख रहे हैं कि आलमी जंग, इलाकाई जंग और एक पीसफुल रेजोल्यूशन, ये दोनों चीजें साथ साथ चल रही हैं। किसी भी तरफ जब दुनिया खिसक सकती है और इस वक्त जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, दुनिया एक इलाकाई और आलमी जंग की तरफ खिसकती हुई हमें नजर आ रही है। ये ताजा तरीन तफसीलात हैं। वॉल स्ट्रीट जर्नल ये रिपोर्ट नाज़िल कर रहा है कि ट्रंप ने मिडल ईस्ट में बाकायदा वॉर छेड़ दी है। बाकायदा वॉर जो है ना वो स्टार्ट कर दी है ट्रंप ने। यानी ये कोई इक्का दुक्का कार्रवाइयां नहीं है, ये कोई ऐसी टारगेटेड कार्रवाइयां नहीं है कि 2-4 दिन अटैक करके कोई चीज मनवानी है, ये बाकायदा एक वॉर है। ये वॉल स्ट्रीट जर्नल लिख रहा है। ट्रंप रीस्टार्ट द वॉर इन मिडिल ईस्ट, ट्रंप गेव इजराइल द ग्रीन लाइट टू स्टार्ट द अटैक्स ऑन गाजा, द वॉल स्ट्रीट जर्नल। दिस कम्स जस्ट आफ्टर द स्टार्ट ऑफ द बॉम्बिंग ऑफ यमन बाय द यूएस। यमन के ऊपर बॉम्बिंग की उसके फौरी बाद
ग्रीन लाइट दी ट्रंप ने नेतन्याहू को और उसने गजा के ऊपर बमबारी शुरू कर दी। ट्रंप आल्सो अनाउंस्ड दैट ही वुड एंटर अ डायरेक्ट वॉर विद ईरान ऑन बिहाफ ऑफ इजराइल। ही स्टेटेड दैट एनी मिसाइल फायर्ड बाय द हुतीज विल बी ट्रीटेड एज अ मिसाइल फायर्ड बाय ईरान। कि यमन से कोई भी गोली मिसाइल चलेगा तो हम उसको ऐसे देखेंगे कि ये ईरान ने हमारे ऊपर हमला किया है, इसलिए हमारे पास ये जवाब होगा कि हम ईरान के ऊपर वापस जो है अटैक कर सकें। अब देखिए, एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। 2019 का एक ट्वीट में जो ट्रंप का है वो आपके सामने रखना चाहता हूं एज अ एविडेंस कि जो ताकत इस्तेमाल करनी है अमेरिका और इजराइल ने वो करेंगे, ठीक है, लेकिन इसका नतीजा अमेरिका और इजराइल दोनों की शिकस्त की सूरत में निकलेगा। किसी तौर पर वो अपने जो गोल्स हैं वो इसको अचीव नहीं कर सकते, बल्कि मुकम्मल डिफीट उनको जो है यहां से उठाना पड़ेगी। डोनाल्ड ट्रंप 2019 में जब वो सदर हैं तो उनका जरा ट्वीट देखिए। द यूनाइटेड स्टेट्स हैज स्पेंट $8 ट्रिलियन फाइटिंग एंड पॉलिसिंग इन द मिडिल ईस्ट। कि अब ये पॉलिसिंग क्या है? ये वही जो इजराइल को रोल दिया हुआ है कि ये पुलिस मैन है मिडिल ईस्ट का, यानी कि पूरा मिडिल ईस्ट जो है वो उसमें टांग अड़ा के रखनी है कि कौन क्या करेगा और कौन क्या नहीं करेगा, ये पॉलिसिंग होती है। तो फाइटिंग $8 ट्रिलियन हमने लगा दिए। थाउजेंड्स ऑफ आवर ग्रेट सोल्जर्स हैव डाइड आर बीन बैडली वुंडेड। हजारों हमारे फौजी मारे गए, ये जख्मी हुए। मिलियंस ऑफ पीपल हैव डाइड ऑन द अदर साइड, और दूसरी तरफ मिलियंस ऑफ सिविलियंस वो जानों से गए हैं। गोइंग इनटू द मिडिल ईस्ट इज द वर्स्ट डिसीजन एवर मेड। 2019 में डोनाल्ड जे ट्रंप कह रहे हैं जब वो अमेरिकी सदर हैं, और आज 2025 में वो मिडिल ईस्ट में एक नई जंग छेड़ चुके हैं। वो खुद कह रहे हैं कि मिडिल ईस्ट के अंदर जाना हमारे लिए सबसे बुरा तरीन फैसला था, और हमने इतना इकोनॉमी तबाह की, इतने फौजी जानों से गए, और अल्टीमेटली हमने अचीव कुछ भी नहीं किया। तो आज 2025 में वो फैसला किस तरह से दुरुस्त हो गया, ठीक है। और ट्रंप ने अपनी जो सारी कैंपेन की है वो भी इसी बुनियाद के ऊपर की है, और इसको अमेरिका के जो थिंक टैंक्स हैं वो इंडोर्स करते रहे कि ये बिल्कुल सही बात है कि मिडिल ईस्ट की जंगों में जाना। और अब तो यूरोप को भी इस बात का एहसास हो रहा है कि मिडिल ईस्ट की जंगों से ही यूरोप का बेड़ा गर्क हुआ है। सबसे ज्यादा जो इमिग्रेशन यहां से हुई है उसके नतीजे में इकोनॉमिक और पॉलिटिकल और सारे क्राइसिस जो है वहां पर पैदा हुए। तो यूरोप को भी ये बात समझ में आई और ट्रंप को भी ये बात समझ में आई, लेकिन आज इजरायली लॉबी के बार बार प्रेशराइज करने में, बार बार उनके इन्फ्लुएंस के अंदर ट्रंप ने बहरहाल ये फैसला कर लिया है। तो उनकी अपनी बात इस बात का सबूत है कि इजराइल और अमेरिका इससे कुछ अचीव नहीं कर सकेंगे। वो अग्रेशन करेंगे, जुल्म करेंगे, अपनी ताकत का इस्तेमाल करेंगे, वो कर सकते हैं। इवन मैं तो आपको ये कहूंगा कि इस जंग के नतीजे में अगर हुतीज खत्म भी हो जाते हैं तो भी एक ऐसी जंग होगी जो ऐसा डैमेज कर देगी अमेरिकन एम्पायर को और इजराइल की एग्जिस्टेंस को कि वो जो है ना उनका इक़्तिदार रहने वाला नहीं है। इवन अगर हुतीज खत्म भी हो जाते, ठीक है ना, यानी जो जंग लड़ी जाएगी उसमें इतना डैमेज कर दिया जाएगा कि ये अमेरिकन एम्पायर की आखिरी जंग साबित होगी बतौर एम्पायर। और जिस तेजी के साथ चाइना राइज कर रहा है वो आपके सामने है। और मैं आपको बता दूं कि चाइना, रशिया और नॉर्थ कोरिया ये पूरी तरह से इस वक्त यमन के अंदर इन्वॉल्व है, पूरी तरह से इस वक्त सपोर्ट दे रहे हैं। खासकर मैं कहता हूं रशिया से भी ज्यादा चाइना यहां पर इन्वॉल्व है यमन के साथ, क्योंकि ये लड़ाई एशिया के अंदर लड़ी जा रही है और इसकी कंप्रिहेंसिव जो स्ट्रेटजी है जिसमें असल हदफ है वो चाइना है। तो यमन के हाथ से चाइनीज जहाज गुजरते रहे, अमेरिकी जहाज नहीं। तो इसलिए चाइना के तो ये इंटरेस्ट के अंदर है कि यहां पर आकर वो मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करे, क्योंकि यहां पर असल हदफ चाइना है। तो इसलिए यमन को शिकस्त देना और यमन के साथ किसी किस्म की जंग करना, ऑलरेडी 15 महीने अमेरिका ने की, शिकस्त हुई और अब भी उनको शिकस्त ही होगी, खुद ट्रंप की जुबानी। अच्छा, अब बात नाज़रीन ये है कि यमन ने वॉर डिक्लेयर कर दी है, फुल स्केल वॉर। उन्होंने कहा कि अब टिट फॉर टैट नहीं, बाकायदा हमने वॉर। यमन इज एट वॉर विद यूएस नाउ and will retaliate against strikes. Yemeni armed forces will not dial down Red Sea action in response to US pressure and appeals from allies like Iran. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ना ही अमेरिकी एयर स्ट्राइक्स, ना ही अमेरिकी धमकियां, ना ही अमेरिकी प्रेशर हमें डायल डाउन कर सकते हैं, यानी हमें बैकफुट के ऊपर धकेल सकते हैं, ना ही इत्तेहादियों की तरफ से ये हमें कहा जाना लाइक ईरान। अब यहां पर मीडिया रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि ईरान की जानिब से यमन को यह कहा गया है कि वो थोड़ा डी एस्केलेट करे। ये मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कहा गया है यमन को। ये उन्होंने कहा है, ये नहीं कहा, लेकिन बहरहाल मीडिया रिपोर्ट्स में इस वक्त चल रहा है। ये जो स्टेटमेंट आई है इसने दो चीजें वाज़ेह कर दी हैं। एक चीज तो उन्होंने ये वाज़ेह की है कि यमन किसी के प्रॉक्सी नहीं है, और एक्चुअली हिजबुल्लाह, हमास, यमन ये किसी के प्रॉक्सी नहीं है, ये अपने फैसले खुद करते हैं।
ایران ڈیفینیٹلی ان کا سب سے بڑا اتحادی ہے, سب سے بڑا سپورٹر ہے اور سب سے زیادہ ان کو ہیلپ کرتا ہے ان ٹرمز آف آپ کہہ لیں کہ اکوپمنٹ, ٹھیک ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ صرف ان کے آرڈر کے اوپر چلتے ہیں, مشاورت کے ساتھ ضرور چلتے ہیں لیکن وہ اپنے فیصلے خود ہی کرتے ہیں, تو وہ کسی کو پراکسی نہیں ہے. اور اس وقت آپ دیکھیے کہ ہوتیز نے فلسطین کے لیے اپنا پورا ملک جو ہے وہ داؤ کے اوپر لگا دیا, تو اس سٹیٹمنٹ کے ساتھ انہوں نے واضح کیا, یعنی امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہوتیز سے حملہ ہم ایران کی طرف سے حملہ سمجھیں گے, اور اکارڈنگ ٹو دا میڈیا رپورٹس ایران نے ہوتیز کو کہا کہ آپ تھوڑا ڈی ایسکیلیٹ کریں, اور ہوتیز نے اس کے جواب میں جنگ ڈکلیئر کر دی ہے. تو یہ اس وقت معاملہ ہو چکا ہے. انہوں نے کہا کوئی سوال نہیں ہے کہ ہم کس طور پر پیچھے ہٹیں گے. تو اب ٹرمپ صاحب جو وہ کیا کریں گے, امریکہ نے جو انٹیلیجنس پلینز ہیں وہ ایران بھیجنا شروع کر دیے, باقاعدہ انٹیلیجنس پلینز وہاں پر بھیجے جا رہے ہیں تاکہ انٹیلیجنس گیدر کی جا سکے ایران پر حملے سے پہلے, اور آگے سے ایران نے ان انٹیلیجنس جہازوں کو کنفرنٹ کرنا بھی شروع کر دیا. اور ابھی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ IRGC کو آرڈر ہوا ہے کہ وہ اپنے میزائلز کو جو ہے وہ ڈپلائے کرے. دو سٹیٹمنٹس دیکھیے, یمن ریجیکٹس US pressure was to maintain Red Sea operations. Reports coming out that Revolutionary Guards have been ordered to put all missile forces on the state of full alert. Full alert کے اوپر جو missile forces ہیں ان کو رکھا جائے, کیونکہ مطلب ایران واضح طور پر یہ بات کر رہا ہے کہ اگر ہمارے اوپر اٹیک ہوا تو اکراس دی مڈل ایسٹ اٹیک کریں گے. پورے کا پورا ریجن جو ہے اس وقت وہ جنگ کی لپیٹ میں ہوگا. تمام امریکی بیسز, تمام امریکی ایسٹس, اسرائیل, یہ سب ہمارے نشانے کے اوپر ہوں گے, اور ابنائے ہرمز بند ہوگا, اور پوری جو ورلڈ اکانومی ہے وہ ہٹ ہونے جا رہی ہے. پوری دنیا کی اکانومی اس سے متاثر ہوگی. ابھی تک اگر ایران کی جنگ شروع نہیں ہو سکی, پچھلی کئی دہائیوں سے امریکہ بھی چاہتا ہے, اسرائیل بھی چاہتا ہے, یورپ بھی چاہتا ہے, باقی تمام کے اوپر انہوں نے جنگ کر لی, افغانستان, عراق, شام, لیبیا, ایران کے بغیر نہیں ہو سکی. تو اس کی سب سے بنیادی وجہ یہ ورلڈ اکانومی کا خدشہ ہے کہ ورلڈ اکانومی بھی اس سے متاثر ہوگی, اور پھر ان کے جو گلف پارٹنر ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہوں گے. تو یہ دو سب سے بڑے فیکٹرز ہیں. اور اب تو ایران ایک بڑی عسکری طاقت کے طور پر بھی مرج کر چکا ہے کہ وہ امریکہ کو بہت زیادہ نقصان پہنچانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. آپ نے دیکھا کہ افغانستان میں بھی امریکہ جیت تو نہیں سکا, تو ایران تو ان سے بھی زیادہ جو ہے طاقتور ہے. اس درمیان امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ابھی کچھ ہی دیر میں ٹرمپ اور پیوٹن کی کال پر بات ہونے جا رہی ہے. بڑی امپورٹنٹ یہ کال ہونے والی ہے. ویسے تو یہ یوکرین کے معاملے کے اوپر ہے, لیکن ڈیفینیٹلی جو مڈل ایسٹ کے اندر اچانک صورتحال ڈیولپ ہو گئی ہے, اور مڈل ایسٹ اس میں زیر بحث آئے گا, ایران اس میں زیر بحث آئے گا. کیونکہ لاسٹ ٹائم جب بائیڈن کا ٹائم تھا اور اسرائیل حملہ کرنے کے بالکل قریب تھا ایران پر, تو پیوٹن نے اپنے میزائل کمانڈر جو ہے وہ تہران بھیجے تھے, اور اس کے بعد رشیا نے امریکہ اور اسرائیل کو یہ پیغام دیا تھا کہ ہم تہران پہنچ چکے ہیں, تو اگر آپ اٹیک کریں گے تو ہم پوری طرح سے ایران کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو اس وجہ سے پھر اسرائیل اور امریکہ پیچھے ہٹ گئے تھے. تو آج ادھر ٹرمپ ہے, وہ جنگ چھیڑنے جا رہا ہے ایران کے اوپر. تو ابھی پیوٹن اور ٹرمپ کی کال پر بات ہوگی, تو اس میں دیکھتے ہیں کہ ایران کے حوالے سے اور مڈل ایسٹ کے حوالے سے جو وہ کیا چیزیں اس وقت سامنے آتی ہیں. اسی درمیان ناظرین, جو عرب ورلڈ ہے, عرب لیگ ہے, وہ کھل کر میدان میں اتر گئی ہے. کافی گھنٹے کی خاموشی اختیار کی گئی, یعنی حملے تو کل رات سے شروع ہو گئے تھے لیکن عرب ورلڈ سے کوئی بھی سٹیٹمنٹ سامنے نہیں آئی. لیکن کافی گھنٹوں کے بعد اب باقاعدہ سٹیٹمنٹ آ گئی ہے. سب سے پہلی سٹیٹمنٹ سعودی عربیہ نے جاری کی, اس کے بعد مصر نے, جارڈن نے, قطر نے, کویت نے, سب نے ایک ایک کر کے سٹیٹمنٹ جاری کی ہیں. یہ کافی گھنٹے آپس میں کوارڈینیشن ہوتی رہی ہے اور ہنگامی رابطے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد سب ایک کنسنسس کے اوپر پہنچے ہیں, اور سب نے فلسطین کے ساتھ کھڑے ہونے کا جو فیصلہ کر لیا ہے, اور اسرائیل کی اس جنگ کو ٹوٹلی انہوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے. بڑی ہارش جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ ان تمام ممالک سے آ رہی ہیں. کچھ سٹیٹمنٹس دیکھیے. سعودی عربیہ, we condemn in the strongest terms the occupation forces resumption of aggression on Gaza. occupation forces کا الفاظ استعمال کیے گئے. قطر, we condemn in the strongest terms the Israeli occupation resumption of its aggression against the Gaza Strip. اسرائیل کی فورسز کو آکوپائڈ فورسز بھی کہا جا رہا ہے, اور ان اسٹرانگسٹ ٹرمز. ایجپٹ یہ کہہ رہا ہے کہ threatens dire consequences for the stability of the region. پورا ریجن اس وقت داؤ کے اوپر لگ گیا ہے. پھر اسی درمیان مصر کے صدر اور کویت کے جو امیر ہیں ان کی بات ہوئی اور انہوں نے جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں کنڈیم کیا ہے. عراق یہ کہہ رہا ہے the Islamic and Arab nation must take a decisive stance at the extremely dangerous stage. Gaza is being exterminated. سب مل کر جب وہ سٹانس لے. جارڈن یہ کہہ رہا ہے we warn of the consequences of the explosive situation in the region if Israel continues its aggression. پورا ریجن اس وقت ایکسپلوڈ ہونے جا رہا ہے, یہ جارڈن کہہ رہا ہے. The Israeli war on Gaza is a war on humanity. یہ پوری انسانیت کی جنگ ہے. اسی طرح ایران کی سٹیٹمنٹ آئی ہے. ایران affirms the direct responsibility of the US government for the crimes committed by Israel. جو بھی اسرائیل یہ سارا کچھ کر رہا ہے اس کا اصل ذمہ دار جو ہے وہ امریکہ ہے. اب ناظرین بات یہ ہے کہ یہ جو سٹیٹمنٹس ہیں یہ ناکافی ہیں.
آپ کے اور ہمارے جذبات کے مطابق کہ وہاں پر تو شہادتیں ہو رہی ہیں, بمباری ہو رہی ہے, تو یہ کوئی آئیڈیل تو نہیں ہے. مطلب پرنسپلی اگر دیکھیں تو کوئی پریکٹیکل اقدامات کرنے چاہیے. ان سٹیٹمنٹس کے بعد اسرائیل کی کوئی بمباری رک تو نہیں گئی ہے. تو وہ بات اپنی جگہ پر موجود ہے, بالکل ان کو یہ پرنسپل سٹانس اس سے بھی آگے بڑھ کر جو ہے وہ لینا چاہیے. لیکن یہاں پر ایسے ہی ہوتا ہے, ہم ایک ریئل ورلڈ کے اندر رہتے ہیں اور اس میں پھر یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ ہوتی ہیں. لیکن میں صرف آپ کو یہ بات بتاؤں کہ اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے, ان ریئل ٹرمز اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اسرائیل کی اس وار کے خلاف جائیں گے, تو پھر میں آپ کو بتا دوں کہ کسی طور اسرائیل اپنے گولز اچیو نہیں کرنے والا. اس سے پہلے تو عرب ورلڈ جو ہے اسرائیل کے ساتھ کھڑی تھی, پھر بھی گولز اچیو نہیں ہوئے. اب جب انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ وہ ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے, تو یہ ایک اس سے بھی بڑی شکست جو وہ اسرائیل کے پلے جو ہے وہ پڑنے جا رہی ہے. اور عرب ورلڈ کو کھڑا ہونا ہوگا, ہر صورت میں کھڑا ہونا ہوگا. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ ان کے ممالک اپنے داؤ کے اوپر لگ چکے ہیں. جارڈن اور ایجپٹ یہ سب سے زیادہ اس وقت آن سٹیک ہے. اور جارڈن اور ایجپٹ کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عربیہ آن سٹیک ہے, اس کی سٹیبلٹی, اس کی اکانومی وہ آن سٹیک ہے. اور سعودی عربیہ کے بعد تو پھر پورا مڈل ایسٹ ہی آ جاتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ پہلے کیا تھا؟ پہلے حماس اور عرب ورلڈ کی لڑائی تھی. حماس کی تو ایک پرنسپل پوزیشن تھی, لیکن عرب ورلڈ ابراہم اکارڈ کر چکا تھا اسرائیل کے ساتھ, اور وہ حماس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا. لیکن اب آپ دیکھیے حماس کے ساتھ معاملات طے ہو چکے ہیں عرب ورلڈ کے. جو عرب پلان آیا اس میں کیا تھا کہ حماس غزہ کے اندر کسی رولنگ باڈی کا حصہ نہیں ہوگی. اور کائرو کے اندر حماس نے اس بات کے اوپر ایگری کیا کہ آپ جو بھی فیصلہ کر رہے ہیں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. یعنی عرب ورلڈ اور حماس ایک ہی سٹانس کے اوپر آ گئے, اور حماس نے وڈرا کر لیا کہ ہم غزہ میں نہیں رہیں گے. جو آپ کا عرب پلان ہے ہم اس کو مکمل سپورٹ کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ایران کے ساتھ پہلے جنگ چل رہی تھی عرب ورلڈ کی, اور اس لیے وہ اسرائیل کے ساتھ ایک اتحاد بنا رہے تھے. اب تو ایران کے ساتھ بھی وہ جنگ نہیں ہے. تو بنیادی بات یہ ہے کہ جب حماس آگے لیڈرشپ کا رول دے چکی ہے عرب ورلڈ کو کہ جو فیصلہ کرنا ہے آپ نے کرنا ہے, اور اس کے بعد عرب ورلڈ جو ہے وہ مطلب یورپ ایگری کر رہا ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ جو ٹرمپ کا انوائے ہے اس کی ملاقات قطر کے اندر ہوئی تمام عرب فارن منسٹرز کے ساتھ, اور اس بات کے اوپر ایگری کر لیا گیا. تو اب لیڈرشپ کا جو رول ہے وہ عرب ورلڈ آگے کھڑی تھی اور وہ چیزیں طے کر رہی تھی. حماس تو ان کے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی. تو اس لیے اب یہ جو معاہدے کی خلاف ورزی ہوئی ہے اور یہ جو اٹیک ہوا ہے یہ عرب ورلڈ کے اوپر ہوا ہے, فلسطین کے اوپر نہیں ہوا ہے. یعنی بات چیت کون کر رہا ہے؟ حماس بات چیت نہیں کر رہی ہے, عرب ورلڈ کر رہی ہے. سب چیزیں ایگری کر لی گئی ہیں, اس کے باوجود یہ اٹیک کیا گیا ہے. تو اس لیے ان کا کھڑا ہونا طے ہے, اور ان کی اپنی نیشنل سیکورٹی آن سٹیک ہے, اور ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ ساری خلاف ورزی کی گئی ہے. تو اب ان کا آنا طے ہے. اور دیکھیں پچھلے 15-16 مہینے تو انہوں نے خاموشی رکھی ہے نا, تو اب وہ سپیس بھی ختم ہو چکے. بہرحال آپ کو یہ نظر آئے گا. اور اس کا پہلا اثر تو آپ دیکھیے کہ رشیا کی جانب سے سخت ترین سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے. اچھا, رشیا نے عرب ورلڈ کے اس رسپانس سے پہلے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے. اس میں وہی روایتی بات جو مختلف ممالک کرتے ہیں کہ ہمیں بڑا کنسرن ہے اور یہ کریں اور وہ کریں, امن کی بات ہونی چاہیے. لیکن اس کے بعد جو رشیا کی سٹیٹمنٹ آئی, رشیا اسرائیل کا اتحادی, یہ بات ذہن میں رکھیں, رشیا میں بہت بڑی تعداد کے اندر جو اسرائیلی ڈوئل نیشنل ہیں وہ رہتے ہیں. لیکن رشیا کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے, رشیا اسٹرانگلی کنڈیمز دا رینیوڈ اسرائیلی بامبنگ آن غزہ. تمام بڑی طاقتیں جو ہیں اس وقت سختی کے ساتھ اسرائیل کی اپوزیشن کر رہی ہیں. تو اتنی بڑی اپوزیشن کے ساتھ اسرائیل نے جو جنگ چھیڑی ہے, جو نتنیاہو نے جنگ چھیڑی ہے, کسی طور اپنے گولز اچیو نہیں کر سکتا. پھر آپ دیکھیے گلوبل آؤٹریج اوور ریزمپشن آف اسرائیلی جینوسائیڈ ان غزہ. پوری دنیا میں اس وقت شدید لہر اٹھ کھڑی ہوئی ہے. اس کے علاوہ یو کے اندر مظاہرے شروع ہو گئے ہیں. We call for a demonstration today in front of the British Prime Minister office to demand an end on the bombing of the Gaza. تو دیکھیے یورپینز ممالک کے اندر آپ کو یہ مزید مظاہرے نظر آئیں گے, امریکہ کے اندر نظر آئیں گے, یونیورسٹیز کے اندر نظر آئیں گے. تو بڑا مشکل ہو جائے گا ان ممالک کے لیے. ایک پوری نئی لہر ہے جو اس وقت اٹھ کھڑی ہوئی ہے. غزہ کے اندر تازہ ترین صورتحال یہ کہ ایک تو اسرائیل نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ کوئی سیز فائر نہیں ہونے والا ہے, یہ جنگ اب آگے بڑھے گی. اور یہاں پر ٹوٹل جو اس وقت شہادتیں بتائی جا رہی ہیں 426 شہادتیں ہو چکی ہیں, 600 کے قریب زخمی, اور یہ وہ سارے ہیں جن کے باڈیز ہاسپٹل لائی گئی ہیں. جو ملبے تلے دبے ہیں وہ اس سے الگ ہیں. صرف پہلے 5 گھنٹوں کے اندر, جو کل بمباری شروع ہوئی رات کو, پہلے 5 گھنٹوں کے اندر 322 شہادتیں جو وہ ہوئی ہیں. سی این این یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ڈائریکٹ جو بوم ہیں, سی این این رپورٹ کر رہا ہے, یہ ٹینٹس کے اوپر اور جو شیلٹرز ہیں ان کے اوپر گرا گئے. اسی وجہ سے بہت زیادہ شہادتیں ہوئی ہیں. اسرائیلی شیلنگ آف غزہ hit tents and buildings where the displaced people including children were sheltering. Including children. مطلب ٹینٹ لگا کے فلسطینی بیٹھے ہوئے ہیں, کھانا بھی پوری طرح سے نہیں مل رہا, پانی بھی نہیں مل رہا, الیکٹریسٹی نہیں ہے, تباہ حال ہیں. ہر فیملی کا کوئی نہ کوئی شہید ہو چکا ہے, ہزاروں کی تعداد میں یتیم بچے ہیں.
और वो टेंट्स के अंदर बैठे हुए हैं, उन टेंटों के ऊपर बराह रास्त जो है बॉम्बिंग की गई है। ठीक है, तो इसलिए इतनी ज्यादा शहादतें हुई हैं और अभी तो नंबर्स बढ़ते चले जा रहे हैं। और वॉल स्ट्रीट जर्नल ये लिख रहा है कि इजराइल डिस्प्लेसमेंट का जो प्लान है उसको आगे बढ़ाने का इरादा रखता है। इजराइल में ऑल्सो सीक टू डिस्प्लेस हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड, यानी लाखों की तादाद के अंदर, ऑफ दोज हु हैव रिटर्न टू नॉर्दर्न गाजा स्ट्रिप। पहले शुमाली गजा से निकाला जाएगा और फिर जो है ना, जो डिस्प्लेसमेंट का प्लान है गजा से बाहर धकेलने का, वो इंप्लीमेंट किया जाएगा। अमेरिका बहादुर ये कह रहा है कि ये जो जंग शुरू हुई है जिसमें टेंट्स के ऊपर बम गिरे हैं और सैकड़ों शहादतें औरतों और बच्चों की हो चुकी हैं, अमेरिका बहादुर ये कह रहा है कि ये जंग तो हमास ने शुरू की है, इसका सारा जो जिम्मेदार है वो हमास है। तो वहां बाइडन आए या ट्रंप आए या कोई और आए, रिवायती पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई और वो कह रहे हैं कि ये जंग जो है वो हमास ने शुरू की है। तो आप देखिए कि टोटल जो नैरेटिव है इजराइल और अमेरिका का वो क्या है। अमेरिका और इजराइल क्या ऑफर कर रहे थे हमास को? दो चीजें, कि या तो कैदी छोड़ दो उसके बाद हम जंग शुरू करेंगे, या अगर कैदी नहीं भी छोड़ रहे तो भी हम जंग शुरू करेंगे। तो मुझे बताइए सही फैसला कौन सा था? फिर यही फैसला हमास ने करना था, अगर जंग ही शुरू करनी है तो फिर हम आपके कैदी क्यों छोड़े? भाई आप देखें ना कितनी इलॉजिकल सी बात है कि या तो आप कह रहे हैं कि हमास कैदी नहीं छोड़ रही इसलिए हम जंग शुरू कर रहे हैं। भाई हमास तो कैदी छोड़ रही है, ये तो जंग शुरू कर रहे थे, ये सिर्फ ये कह रहे थे कि पहले कैदी जो है वो हमास हमारे हवाले करे, उसके बाद हम अटैक करेंगे। अटैक से ये पीछे नहीं हट रहे थे, तो हमास ने इसके मुताबिक फैसला करना था और उन्होंने किया। इजराइल के अंदर से मैं सिर्फ आखिर में एक स्टेटमेंट आपके सामने रखता हूं, इजराइल इज इन द हैंड्स ऑफ एक्सट्रीमिस्ट एंड करप्ट गवर्नमेंट बट वी विल सेव इट। ये इजराइल के अंदर का सेंटिमेंट है। तो बहरहाल ये इस वक्त की ताजा तरीन सूरत हाल है। मुश्किल वक्त है सिविलियंस के ऊपर, बम इस वक्त वहां पर बरसाए जा रहे हैं और बहुत ज्यादा जुल्म जो है वो यहां पर किया जा रहा है, लेकिन वक्त ये बताएगा कि अमेरिका और इजराइल की जो तमाम कैलकुलेशंस हैं वो उल्टी पड़ेंगी। जैसे पहले वो अपने कोई गोल्स अचीव नहीं कर सके, अब भी नहीं कर सकेंगे, और ये एक नई जंग जो है वो इजराइल को मजीद उसकी एग्जिस्टेंस के हवाले से डिक्लाइन और तबाही की तरफ जो है वो लेकर जाएगी। लेकिन ये मुश्किल रास्ता और लंबा रास्ता है। ये ताज़ा तरीन तफसीलात है जो आपके साथ शेयर किया, आपने राय जरूर करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।